अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम मेरी धरती मेरी दुनिया के साथ मैं हूँ आपकी मेज़बान अमीना खान। नाज़रीन, गुर्बत और महंगाई ने अवाम को अपनी लपेट में ले रखा है और नौबत खुदकुशियों तक पहुँच चुकी है, जबकि बच्चों को फ़रोख्त करने के साथ साथ अपने एजाज़ात भी फ़रोख्त करने पर मजबूर हो गए हैं। इस हवाले से आज के प्रोग्राम में रिपोर्ट्स शामिल हैं, जबकि तालीम, सेहत और दीगर शोबों में दरपेश मसाइल को भी खबरों और रिपोर्ट्स की सूरत में प्रोग्राम का हिस्सा बनाया गया है। जी नाज़रीन, प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करते हैं और आपको लिए चलते हैं सिंध की धरती की जानिब। खैरपुर के सेशन और सिविल कोर्ट्स में चलने वाले मुकदमात में कैद मुल्जिमान को सेंट्रल जेल खैरपुर से अदालतों में गुज़श्ता 3 दिनों से पेश नहीं किया गया, जिसकी वजह से कई मुकदमात की समाअत नहीं हो सकी। तफसीलात जानते हैं। खैरपुर, ठहरी मीरवा, फैजगंज, केंगरी, घम्बट और रानीपुर की अदालतों में चलने वाले मुकदमात में मुलविस मुल्जिमों को पेश न किए जाने के बायस मुकदमात की समाअत नहीं हो सकी, जिससे अदालतों में सन्नाटा छाया रहा और दूर दराज इलाकों से कैदियों से मुलाकात के लिए आने वाले लोग मायूस होकर वापस चले गए। जेल जराये का मौकफ है कि कैदियों को अदालतों में पेश करना जिला पुलिस का काम है, जबकि पुलिस हुकाम का कहना है कि पेट्रोल बजट खत्म हो गया है और पंप मालिकान ने भी पुलिस को पेट्रोल देने से इनकार कर दिया है। और अब एक नजर सुबह सिंध की चंद खबरों पर। रेलवे स्टेशन आमरी के करीब कराची से पेशावर जाने वाली खुशहाल एक्सप्रेस के गेज सही न होने की वजह से आउटर सिग्नल पर आखिरी 2 बोगियां पटड़ी से उतर गईं। खौफजदा मुसाफिरों ने ट्रेन से छलांगे लगा दी। कराची से पेशावर जाने वाली खुशहाल एक्सप्रेस की बोगियां आमरी रेलवे स्टेशन के करीब गेज सही न होने की वजह से पटरी से उतरी, जिसकी वजह से मुसाफिरों में सख्त खौफ छा गया और मुसाफिरों ने खौफ की वजह से चलती गाड़ी से छलांगे लगा दी, जिससे काफी मुसाफिर मामूली जख्मी हो गए। रेलवे इंतजामिया की लापरवाही की वजह से सख्त सर्दी में ट्रेन में सवार मुसाफिरों को परेशानी का सामना रहा। इमदादी काम 2 घंटे की तखीर से शुरू हुआ और 2 बोगियों को काट कर ट्रेन को अपनी मंजिल पर रवाना कर दिया गया। सुबह सिंध से मौसूल होने वाली रिपोर्ट्स के बाद आपको लिए चलेंगे सुबह बलूचिस्तान से मौसूल होने वाले रिपोर्ट्स की जानिब। तवील जारी खुश्क साली के खात्मे और बारान रहमत के लिए अवाम की जानिब से सैकड़ों देगों की खैरात दी गई और खुसूसी दुआएं मांगी गई। चमन, किला अब्दुल्ला समेत मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों में तवील जारी खुश्क साली के खात्मे और बारान रहमत के सिलसिले में गुज़िश्ता रोज चमन शहर में मुख्तलिफ तंजीमों और अवाम की जानिब से सैकड़ों देगें खैरात की गयी और इस मौका पे तवील जारी खुश्क साली के खात्मे और बारान रहमत के लिए खुसूसी दुआ भी की गई। और नाज़रीन, अब एक नजर डालते हैं सुबह बलूचिस्तान की चंद खबरों पर। चमन पाक अफगान शाहराह पर खड़े नेटो ऑयल टैंकर को नामालूम तखरीबकारों ने धमाका खेज मवाद से तबाह कर दिया, जिससे टैंकर और मुतअद्दिद गाड़ियां मुकम्मल तौर पर जलकर खाकस्तर हो गईं और 2 अफराद शदीद झुलस गए, जिनको फौरी तौर पर जिले हेडक्वार्टर अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। डॉक्टरों ने हालत तशवीशनाक होने के बायस उन्हें कोयटा रेफर कर दिया। सिक्योरिटी फोर्सेज ने इलाकों को घेरे में लेकर इमदादी कार्रवाई शुरू कर दी है। नाज़रीन, ये थी सुबह बलूचिस्तान की सूरत हाल। आपको लिए चलते हैं सरसब्ज पहाड़ों की सरजमीन खैबर पख्तूनख्वा की जानिब। नाज़रीन, जिला इंतजामिया की गफलत के बायस टांक में मुकीम मुतासिरीन सैलाब कसम पुरसी की जिंदगी गुजार रहे हैं। सैलाब को 4 माह गुजर गए, लेकिन मुतासिरीन सैलाब की बहाली के लिए किसी किस्म के इक़दामात नहीं उठाए गए। तफसीलात जानते हैं। मुल्क की तारीख के हौलनाक सैलाब को गुजरे 4 माह हो गए, लेकिन मुतासरीन सैलाब अब भी हुकूमती इमदाद के मुंतज़िर हैं। टांक में सैलाब से 2 लाख से ज़ायद अफराद मुतासर हुए। मुतासरीन का कहना है कि ज़िलाई इंतजामिया और सियासी पार्टियों की मिली भगत से इमदादी अशिया के ट्रक गायब हो रहे हैं। उन्होंने बताया कि सख्त सर्दी में रज़ाइयाँ, कंबल, गर्म जुराबें और जूतों की अशद ज़रूरत है। सैलाब से डेरा इस्माइल खान की तहसील पहाड़पुर और प्रोआ बुरी तरह मुतासर हुई। हज़ारों ख़ानदान बेघर हो गए। पाक फौज ने बेघर ख़ानदानों के लिए मकानात की तामीर का काम 9 अक्टूबर को शुरू किया। अब तक 200 से ज़ायद मकानात मुतसरा ख़ानदानों के हवाले किए जा चुके हैं। हर मकान 2 कमरों, किचन और बाथरूम पर मुश्तमिल है। सीनियर स्टाफ ऑफिसर कर्नल जाहिद जमील का कहना है कि पाक फौज सैलाब मुतासरीन की बहाली के लिए तमाम वसाइल बुरुए कार ला रही है। मुख्तलिफ तहसीलों में जो हकदार लोग हैं वो हम आइडेंटिफाई करते हैं, रेकी करते हैं, उसको आइडेंटिफिकेशन एक विलेज कमेटी जो है वो भी करती है। उसके बाद ये फाइनलाइज लिस्ट करके हम फिर इस पे काम शुरू करते हैं, जिसमें इनको मटेरियल प्रोवाइड किया जाता है और एक्सपर्टीज़ प्रोवाइड की जाती हैं
اس سے بعد ان کی لیبر ان کی گاؤں کی خود ہوتی ہے۔ کرنل زاہد جمیل کا مزید کہنا ہے کہ فوج نے ریسکیو اور ریلیف کے کاموں میں بھی قابل ستائش خدمات سر انجام دی ہیں۔ انہوں نے ہمیں جو ہے ٹینٹ دیے ہیں، پھر ہمیں کھانا دیتے رہے ہیں، راشن دیتے رہے ہیں۔ اس کے بعد یہ انہوں نے یہاں پہ جب جو ہی پانی جو ختم ہو گیا تو کچھ دنوں بعد یہ آ گئے اور ہمارے ساتھ جو انہوں نے یہ ہمیں گھر بنا کے دیے ہیں اور گھر کا سارا سامان بھی مہیا کہ ہم بہت خوش ہیں اور ہم شکر گزار ہیں۔ انجمن تاجران لاہور کے تعاون سے پاک فوج پہاڑ پور اور پروا میں مزید 250 مکانات تعمیر کرے گی۔ پاک فوج کی طرف سے سیلاب متاثرین کے لیے بنائے جانے والے یہ مکانات مصیبت میں گھرے لوگوں کی بحالی میں اہم پیش رفت ثابت ہوں گے۔ کیمرہ مین فراد علی فاروق کے ساتھ مستنصر بلوچ، دنیا نیوز، ڈیرہ اسماعیل خان۔ میں اس وقت خیبر ایجنسی کے ہیڈ کوارٹر ہسپتال میں موجود ہوں، جہاں 5 سال سے کم عمر بچوں کو پولیو کے قطرے پلائے جا رہے ہیں۔ پاکستان بدقسمتی سے ان چند ممالک کے فہرست میں شامل ہے جو صحت اور تعلیم پر سب سے کم رقم خرچ کرتا ہے۔ پاکستان اس وقت دنیا میں پولیو کے نئے رجسٹر کیسز میں پہلے نمبر پر ہے۔ پاکستان میں سال 2010 کے دوران پولیو کے 136 نئے کیس سامنے آئے ہیں، جن میں 67 فاٹا سے ہیں۔ قبائلی علاقوں میں پولیو کے نئے کیسز میں خیبر ایجنسی پہلے نمبر پر ہے، جن میں رواں سال 30 کیسز تصدیق ہو چکے ہیں۔ اسسٹنٹ ڈسٹرکٹ ہیلتھ پولیو ڈاکٹر اس کی وجہ کچھ یوں بیان کرتے ہیں۔ Weak outreach activity of our teams. Second is inaccessibility, and third is the parental refusal. And fourth one is law and order situation. یہ 4 وجوہات ہیں جس کی وجہ سے ہمارے پاس یہ پازیٹیو کیسز آ رہے ہیں۔ پولیو مہلک مرض ہے، اس سے متاثر بچے عمر بھر کی معذوری کا شکار ہو جاتے ہیں۔ پولیو کے قطرے ایک بار نہیں، اپنے بچوں کو بار بار پلانے چاہیے۔ خیبر پختونخوا کی بین المذاہب کونسل برائے صحت کے صدر ڈاکٹر محمد اقبال کا کہنا ہے، پولیو کی دراصل بہت ساری اب قسمیں نکل آئی ہیں، یعنی پولیو 1، پولیو 2، پولیو 3۔ یہ وائرس جو ہے وہ اپنی کریکٹر جو ہے وہ چینج کر رہا ہے کہ ایسے بچے جنہوں نے 4 5 مرتبہ پولیو کے قطرے پیے ہیں، اس کے باوجود وہ پولیو کا شکار ہوئے ہیں۔ اس مرض میں اضافہ نہ صرف محکمہ صحت کی کارکردگی کا منہ بولتا ثبوت ہے، بلکہ نونہالوں کے لیے مستقبل میں بھی خطرے کی گھنٹی ہے۔ قبائلی علاقوں میں جہاں پہلے ہی بہت سے بچے بدامنی سے متاثر ہوئے ہیں، تو وہاں پولیو کے بڑھتی ہوئی کیسز بھی محکمہ صحت کے لیے لمحہ فکریہ ہے۔ مسر علی شنواری، دنیا نیوز، خیبر ایجنسی۔ اور ناظرین اب نظر ڈالتے ہیں صبح خیبر پختونخوا کی چیدہ خبروں پر۔ پاکستان پیپلز پارٹی کی شہید چیئرپرسن اور سابق وزیر اعظم محترمہ بے نظیر بھٹو کی 30ویں برسی کے موقع پر پاکستان پیپلز پارٹی مالاکنڈ کے زیر اہتمام اجتماع ہوا، جس میں کثیر تعداد میں کارکنوں اور ضلعی عہدیداروں نے شرکت کی۔ مالاکنڈ میں برسی پر ضلعی صدر سید محمد علی شاہ باچا کی رہائش گاہ میں واقع بدرگاہ میں ایک اجتماع منعقد کیا گیا، جس کی صدارت سابق ایم پی حاجی جہانگیر خان نے کی۔ اجتماع میں پی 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 کے کارکنوں اور ضلعی عہدیداروں کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ اس موقع پر خطاب کرتے ہوئے ممبر صوبائی اسمبلی اور پی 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 مالاکنڈ کے ضلعی صدر سید محمد علی شاہ باچا نے کہا ہے کہ پی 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 کے قائدین نے جانوں کا نذرانہ دے کر ملک میں حقیقی جمہوریت کی بنیاد رکھی۔ برسی کے سلسلے میں منعقدہ اجتماع سے سابق ایم پی حاجی جہانگیر خان، وفاقی وزیر لال محمد خان کے بیٹے اسد لال خان، تحصیل جنرل سیکرٹری امیر اعظم خان، عنایت خان، سیف اللہ شہاب، ٹریڈ یونین کے صدر ظہور خان، افتخار خان اور فیض محمد نے بھی خطاب کیا، جبکہ پی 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 کے ممتاز انقلابی شاعر نوران شاہ طوفان اور امیر رزاق ساحل نے اپنی اپنی انقلابی نظمیں پڑھیں۔ میری دھرتی میری دنیا میں یہاں وقت ہوا ایک بریک کا، جس کے بعد آپ دیکھ سکیں گے جماعت اسلامی کے سابق مرکزی امیر قاضی حسین احمد نے کہا ہے کہ ملک میں دیانتدار سیاسی قیادت نہ ہونے کی وجہ سے عوام بحرانوں سے دوچار ہے۔